अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इन्फॉर्मेटो। तसव्वुर करें कि आप किसी दिन ये देखने के लिए उठें कि आप मल्टी मिलियनियर हैं। आप पहले कौन सी चीज़ करेंगे? शायद अपने ख्वाबों का घर खरीदें या एक सुपर फास्ट कार। ओह, मैं जानता हूँ, मुमकिन तौर पर एक याट, लेकिन आपने देखा हर किसी का एक जैसा हौसला नहीं होता। एक चौकीदार इसे अपनी जहानत और इन्वेस्टमेंट से गलत साबित करने में कामयाब रहा। उस वक्त जब वो 92 साल का था, वो $8 मिलियन का मालिक था और उसने ये सब खुद हासिल किया था। उसकी कहानी अलबत्ता ज़्यादा अनयूजुअल है। हम आम तौर पर सोचते हैं कि कम पैसों वाले लोग उस लग्जूरियस लाइफस्टाइल का ख्वाब देखते हैं जिसे हम सोशल मीडिया पर देखते हैं। बड़ा घर, बड़े पूल, कई गैराजेस, रेस कार से भरे हुए और ना ख़त्म होने वाली छुट्टियां। लेकिन कुछ लोग उस पर मुतमईन होते हैं जो उनके पास हो और कनात के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। शुरू करने से पहले मेरे पास आपके लिए एक सवाल है। अगर आप एक मिलियनियर होते तो अपने पैसों से क्या करते? क्या आप कुछ डोनेट करते? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अब दोबारा कहानी की तरफ। रोनाल्ड रीड्स 23 अक्टूबर 1921 में पैदा हुआ था। वो वर्मोंट में अपनी फैमिली के साथ एक छोटे घर में बड़ा हुआ जहां वो एक फार्म चलाते थे। बच्चे के तौर पर रोनाल्ड को स्कूल पसंद था। वो ब्रैटलबोरो में अपने स्कूल की तरफ रोज़ 6 किलोमीटर का सफ़र करके जाता था। वो हफ्ते के हर दिन ये सेम सफ़र करता था जब तक कि वो ग्रेजुएट ना हुआ। इनफैक्ट 1940 में वो अपने ख़ानदान में हाई स्कूल डिप्लोमा करने वाला पहला शख्स बन गया, जो कि उन दिनों बहुत बड़ा था। इसके बाद उसने 5 सालों के लिए आर्मी ज्वाइन कर ली, लेकिन 1945 में वो ब्रैटलबोरो वापस आ गया। अपनी ज़िंदगी जारी रखने के लिए तैयार अपने घर वापसी पर वो हैवलांड सर्विस स्टेशन पर एक गैस स्टेशन अटेंडेंट के तौर पर काम करने लगा। वो अगले 34 सालों तक इसी गैस स्टेशन पर काम करता रहा। 1979 के दौरान जब वो 58 साल का था, ये रिटायर होने का वक्त था, लेकिन वो अंदर से ये नहीं चाहता था। वो काम जारी रखने और मसरूफ़ रहने के लिए बेचैन था। आप जानते हैं कि वो क्या कहते हैं, एक और दिन एक और नोट। तो एक गैस स्टेशन अटेंडेंट के तौर पर जब उसका वक्त ख़त्म हुआ तो उसने एक चौकीदार के तौर पर एक लोकल दुकान पर पार्ट टाइम जॉब कर ली। वहाँ उसने मज़ीद 17 साल तक काम किया। लेकिन आपने देखा, हमारे दोस्त का एक राज था। ना सिर्फ वो एक खामोश वर्कर था, बल्कि वो एक खामोश इन्वेस्टर भी था। तो किस पॉइंट पर रोनाल्ड एक सीक्रेट मिलियनर बना? वो कैसे जानता था कि नाकामी के बगैर कहाँ इन्वेस्ट किया जाए? मैं इस पर थोड़ी देर में आता हूँ। चलिए इसका सामना करें कि कैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है। पहले उसके लाइफस्टाइल और काम के इखलाक पर नज़र दौड़ाते हैं। रोनाल्ड एक निजी आदमी था। वो लकड़ियाँ काटना और अपनी सेकंड हैंड टोयोटा यारिस को चलाना पसंद करता था। उसे स्टैम्प्स और सिक्के जमा करना भी पसंद था। वो ऐसा था जिसकी आप एक मामूली फ़र्द के तौर पर वजाहत करें। इनफैक्ट ज़्यादातर लोग जिनका उसके टाउन से इंटरव्यू लिया गया, कहा कि मिस्टर रोनाल्ड कोई पैसे वाला शख्स नहीं लगता था। तमाम करीबी हैरान थे जब उन्होंने उसकी मालियत देखी। अलबत्ता उसकी वकील को उसकी हालत के बारे में कुछ मालूमात थी। इसकी वजह कि कोई ये यकीन नहीं करता था कि ये अमीर था, क्योंकि जैसे वो कपड़े पहनता था और पैसों को हैंडल करता था। जब रोनाल्ड बाद में अपने वकील की तरफ गया, उसे लगा कि इसके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं। उसने किसी हद तक एक ख़त्म कोट, एक आम टी शर्ट और एक पुरानी टोपी पहनी हुई थी। उसने अपनी ज़िंदगी की मोहब्बत से शादी की थी, जिसे वो गैस स्टेशन पर काम करते मिला था। वो और उनके 2 बच्चे एक घर में रहने लगे, जिसे रोनाल्ड ने $12,000 में ख़रीदा था। उनके अपने कोई बच्चे नहीं थे, लेकिन रोनाल्ड अपने सौतेले बच्चों से भी इस तरह प्यार करता था कि जैसे वो इसके अपने हों। उसने उन्हें कॉलेज में जाने और पढ़ाई के पैसे अदा करने में मदद की, चूँकि ये वो चीज़ थी जिस पर वो पुख्ता यकीन रखता था। रोनाल्ड का उन लोगों के साथ भी अच्छा ताल्लुक था जिनके साथ वो काम करता था। उसके इस तरह नज़र आने की वजह से कुछ लोगों को लगा कि उसे माली मदद की ज़रूरत है। अलबत्ता जब उनमें से एक ने उससे पेशकश की तो उसने शाइस्तगी से इनकार कर दिया। रोनाल्ड सिंपली एक किफ़ायतशार तरह का शख्स था। हत्ता कि ज़्यादा उम्र के बावजूद करीब 90 वो अपनी गाड़ी अपनी मंजिल से दूर पार्क करने और चलने को तरजीह देता था, बजाय इसकी पार्किंग की अदायगी करने के।
ان چیزوں میں سے ایک جنہیں وہ روزانہ کرنا پسند کرتا تھا وہ لوکل میموریل ہاسپٹل کے کیفیٹیریا میں جانا تھا۔ وہ وہاں ہر صبح جاتا اور ایک کپ کافی کے ساتھ ایک انگلش مفن اور پینٹ بٹر لیتا تھا۔ وہ ہمیشہ ایک جگہ بیٹھتا، اپنی کافی پیتا، اس کے پیسے دیتا اور روڈ پر واپس چلا جاتا۔ وہ ایک پرانا کوٹ پہنتا تھا جو سیفٹی پنز کے ساتھ بند ہوا ہوتا تھا۔ بدقسمتی سے ہسپتال کا کیفیٹیریا کچھ سالوں بعد بند ہو گیا اور رونلڈ نے ایک نیا کافی سٹاپ تلاش کر لیا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں اس نے فرینڈلیز کو دریافت کیا اور وہاں ناشتہ کرنا شروع کر دیا۔ اتفاق سے لوکل ہاسپٹل کا ڈیولپمنٹ ڈائریکٹر وہاں رات کے کھانے کا ایک ریگولر کسٹمر تھا اور اس نے رونلڈ کو قریبی لائبریری میں جانے کا مشورہ دیا۔ جب رونلڈ نے اس بارے میں سنا اس کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ اس نے اپنا لائبریری کارڈ لیا اور ہر ہفتے ڈھیروں کتابیں بورو کرنا شروع کر دیں اور انہیں جوش سے پڑھنے لگا۔ انفیکٹ اسے ایک خاص نیوز پیپر پسند آ گیا، دا وال اسٹریٹ جرنل۔ رونلڈ لائبریری جانا پسند کرتا تھا تو وہ وہاں ہمیشہ ڈرائیو کر کے جاتا یا اپنے اسٹیپ چلڈرن میں سے ایک کو اسے لے جانے کے لیے کہتا۔ اس نے گھنٹوں اسٹاک مارکیٹ اور انویسٹمنٹ کا مطالعہ شروع کر دیا جب تک وہ یہ نہ بتا سکا کہ کون سی کمپنی اس قابل ہے جس میں وہ اپنے پیسے ڈالے۔ لیکن یہ وہ ہے کہ اس نے خفیہ طور پر اپنی قسمت کیسے بنائی۔ وہ اسٹاک چننے اور اسٹاک مارکیٹ کا مطالعہ کرنے میں ایک حقیقی جادوگر تھا۔ اس نے چھوٹی شروعات کی، یہاں تک کہ اس کا اسٹاک ڈپازٹ باکس اسٹاک سرٹیفکیٹس کا ایک بڑھتا ماس بن گیا۔ اس نے اپنے پیسوں کو کیٹیگریز میں تقسیم کر دیا اور پھر اس نے کم پیسے متعدد کمپنیز میں انویسٹ کرنا شروع کر دیے بجائے زیادہ پیسوں کو کم کمپنیز میں کرنے کے۔ اس نے اس کے پیسوں کو محفوظ رکھا۔ اگر کچھ برا ہوتا تو یہ زیادہ تباہ کن نہ ہوتا کیونکہ جو مقدار اس نے کھوئی وہ غیر معمولی تھی۔ اس نے اپنی انویسٹمنٹ ایک گیس اسٹیشن اٹینڈنٹ بننے کے کچھ سال بعد شروع کی اور اس نے کافی عرصے تک کئی بلو چپ کمپنیز کو تھام لیا۔ یہ وہ ہے جس نے اس کے پیسوں کو ملٹیپلائی کرنے میں مدد کی۔ اس نے ان کمپنیز میں انویسٹ کیا جنہوں نے کافی منافع دیا یا لیمینس ٹرمز میں بونسز، لہٰذا وہ ان پیسوں کو اور سٹاکس خریدنے میں استعمال کر سکتا تھا۔ رونلڈ ایک ٹیک سیوی طرح کا شخص نہیں تھا تو اس کی توجہ کا مرکز ان کمپنیز میں رہا جن کے بارے میں اس نے لائبریریز کی کتابوں میں پڑھا تھا۔ جب وہ مر گیا اس کے پاس 95 سٹاکس مختلف کمپنیز میں پھیلے تھے جیسا کہ ٹیلی کمیونیکیشن، ہیلتھ کیئرز، کنزیومر کی چیزیں، ریلوے ٹرانسپورٹ اور پبلک یوٹیلیٹیز۔ اس کے خاندان میں کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کے پاس کتنے پیسے تھے یا وہ کتنوں کا مالک تھا۔ انہوں نے فرض کیا کہ ایک چوکیدار کے طور پر جو پیسے وہ کما رہا تھا وہ مشکل سے اس کے گزارے کے لیے کافی تھے۔ اس کی عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کی صحت بگڑنا شروع ہو گئی اور وہ اس ہسپتال میں داخل تھا جہاں وہ اپنا ناشتہ کرتا تھا۔ یہ وہ وقت ہے جب اس نے ایک وکیل کو اسٹیٹ میں اس کی مدد کے لیے ہائر کیا۔ اس نے اپروکسیمیٹلی $2 ملین اپنے 2 سوتیلے بچوں اور کچھ دوستوں کو دیے۔ اس نے $4.8 ملین بریٹل بورو میموریل ہاسپٹل میں ڈونیٹ کیے اور اس نے $1.2 ملین اس لائبریری میں ڈونیٹ کیے جہاں وہ مطالعہ کیا کرتا تھا۔ رونلڈ شیڈوز میں رہنا چاہتا تھا اور اسی ہی وقت وہ اپنے کام اور اعمال کے لیے جانا چاہتا تھا۔ ایک بار اس کی اپنے ایک دوست سے بات چیت ہوئی اور اس نے اسے بتایا کہ یہ اچھا نہیں ہوگا اگر میرا نام اوپر ایک بلڈنگ پر ہو، لیکن ٹھیک بعد میں اسے افسوس ہوا اور اس نے کہا نو اور اپنا سر جھکا لیا۔ ایک اہم چیز جو اس نے کی وہ کمیونٹی کو واپس کچھ دینا تھا اور ان لوگوں کو جن کے ساتھ اس نے زندگی گزاری۔ ہسپتال میں جہاں وہ ناشتہ کرتا تھا، لائبریری جہاں اس نے اسٹاک مارکیٹ کے بارے میں پڑھا، اور اس کی فیملی جس سے وہ پیار کرتا تھا۔ رونلڈ صرف پیسوں کے علاوہ ایک امیر شخص تھا۔ تو دوستو، اگر آپ نے اس ویڈیو میں کچھ نیا سیکھا تو اسے لائک، دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔